वस्तईनू, एआनत तलब करो, दुनिया की मुश्किलात की भी और दीन के मुश्किलात की भी। मुश्किलात दोनों हैं, दीन की भी मुश्किलात हैं, दुनिया की भी मुश्किलात हैं। दुनिया की मुश्किलात वक्ती होती हैं, दीन की मुश्किलात दायमी होती हैं। ये जो बे लगी है ना, बिस्सब्र वस्सला, ये बे जो है ना, बे के नीचे नुक्ता है, नुक्ता है। बे कैसे बनती है बोला? खुशखती में एक खुशनवीस यहाँ हैं जिन्होंने किताब ये सीखी हो, खुशनवीसी। कोई बैठा है? सारे ना खुशखती, ठीक है, हाय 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 हाय। अच्छा है दरी। अलफ में जब तक 5 नुक्ते न लगे, अलफ वजूद में नहीं आता, जिसे अल्लाह कहते हैं। और नहीं फरमाया छोटे हूँ तो अलफ छोटा हो जाएगा, नुक्ते बड़े हूँ तो अल्लाह बड़ा हो जाएगा। लफ्ज़ अल्लाह अलफ बड़ा हो जाएगा या नहीं? खालिक ने इस नुक्ते में दोनों कमाल रखे हैं। ये छोटा भी हो सकता है, बड़े से बड़ा भी हो सकता है। अली लिखे तो छोटा होता है, कुरान बुलंद हो के नुक्ता बने तो अली बन जाता है। बस लंबा ना कर, लंबा ना कर। अब जनाब, दीन की भी मुश्किलात हैं और दुनिया की भी मुश्किलात। बे अल्लाह ने इसलिए लगाई है बिस्सब्र वस्सला, सब्र के साथ भी बे लगी हुई है और सलात के साथ भी बे लगी हुई है। सब्र के माने उलमा ने रोज़ा कहा है और सलात के माने नमाज कहा। साढ़ा रोज़ का तजुर्बा है, इधर नमाज की गल है नहीं, तो सिर झुके हाय हाय, खुश हो यार। ये बे जो लगाई है, ये बे इस्तेआनत की है। हुन खुश हो जाओ, मैं फिर एक और जुमला कहना चाहता हूँ। बिस्सब्र वस्सला, सब्र और सलात से इस्तेआनत मांगो। यही बे है जैसे कुरान शुरू होता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम के साथ। वो नाम कौन है? बहस नहीं करनी, बाजी तो इशारा काफ़ी हो। अब जनाब, इस बे में चूँकि पूछना है सब्र से, पूछना है सलात से। सब्र रोज़ा है, सलात नमाज है, ठीक है। कल मैंने इशारतन अर्ज़ किया था, क्योंकि जब मुश्किल होती है तो उस वक्त मुश्किल का वक्त बहुत थोड़ा होता है, थोड़ा। कश्ती भंवर में है, पहले रोज़ा रखो। सारा तर्जमा यही सी होने को ठीक हो यार। मैं रोला पाते इस्लामाबाद तो कुछ दुरुस्त चलोगा कि पहले रोज़ा रखो। रोज़े के लिए पहले तो सहरी का इंतज़ार करो, फिर पूरा दिन करके इफ्तार करके फिर दुआ मांगो। उतने तक एक ही लम्हे में खुद ही चले जाओ, न रोज़ा होगा न रोज़े वाला रहेगा। ये कहा कि रोज़ा आगे, सलात माने नमाज। अब नमाज के लिए भी तो वक्त की ज़रूरत है, होनी तो नमाज नहीं ना इस वेले, जिस वेले होती है वही नमाज होता है। उसके बाद तो नफल वगैरह वो तो आप पढ़ सकते हैं, वाजिब वाली नमाज़ें पढ़ सकते हैं, लेकिन कज़ा की नियत से वो वक्त तो गुज़र गया ना। परेशान तो नहीं ना परेशान ना हो, मुझे ना परेशान हो, मुझे परेशान ना हो, आसान कर दो बस। हैदरी उलमा ने इस बे के बारे में लिखा है जो बिस्सब्र वस्सला, सब्र के साथ अल्लाह ने बे लगाई, इस्तिआनत की बे। और
सलात के साथ भी बे लगाई। इन दोनों से अपनी मुश्किलात की तलब इन दोनों से करो। कहा कुल दीनो दुनिया, कुल दीनो दुनिया की जितनी मुश्किलात का हल है, उस कुल का कुल इल्म सब्र और सलात के पास होना वाजिब है। जब तक इल्म नहीं होगा हक बनता है एतराज़ करने का। अगर इल्म नहीं होगा हो सकता है कोई बात रह जाए, यही हो सकता है। इसी वजह से इनको कुल इल्म देकर खातमुन नबीयीन को भेजकर खातम से कहा आप मुतमईन हो जाएं, हम आपकी हिफाजत यूँ करते हैं कि सलूनी का दावा आप ना करें, अली से करवाएं। हाय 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 हाय, जिसका जानशीन सलूनी का दावा करे रसूल कैसा होगा। जनाब अली ने सलूनी का दावा किया, चलो कोई डर नहीं, दावा किया। अल्लामा मजलसी ने 2 जगहों पे ये वाक़या लिखा। इधर दावा किया, जनाब अली ने दावा किया, एक आदमी बैठा है, उसने दिल में कहा मैं भी जनाब अली जितना जानता हूँ, वो जो दिल में कहा ना जानता हूँ उसको अली जान गए। जा रहे नहीं, इमाम दिलियों के राज भी जानता है। अच्छा, ये कहता है कि मैं अली जितना इल्म रखता हूँ, इसने कहा। जनाब अली ने उसी की तरफ फरमाया भाई ज़रा मेरी तरफ देख। जनाब अली का चेहरा देखना इबादत है, सवाब नहीं। गवेड़ा करते रहा शायरी जनाब अली का चेहरा देखना इबादत है, सवाब नहीं। सवाब ऊपर नीचे हो सकता है, इबादत बरकरार। समझ आई बाबा? जनाब अली ने उसी के सामने लोग बैठे अपना हाथ दराज किया। खुदा जाने हाथ कल मैंने बयान किया था खजूर वाक़ा, अगर आपको ख़बर है तो। अब जो वापस हाथ किया तो मुट्ठी बंद थी। उसी आदमी से कहा बता मेरी मुट्ठी में क्या है। वो जो कहता था मेरा इल्म जनाब अली के बराबर है, वो खड़ा हुआ है। कहता है मौला आपके हाथ में अंडा है, फुला पहाड़ी पर था आपने उठा लिया है, अपने इल्म से उठाया है। सरकार ने हाथ खोल के फरमाया ठीक कहा तूने, मैंने अपने इल्म से उठाया है। और मेरे अल्लाह सुन लो और ख्याल करा हो ना भूल बजाए, मैंने अपने इल्म से उठाया है। मौला आपके हाथ में अंडा है, मैंने अपने इल्म से कहा है, जिसके हवाले से मैंने इशारा किया है। सरकार ने फरमाया ठीक है कहा तूने, मैंने अपने इल्म से इसे उठाया है। अब तूने जो ये कहा मेरा इल्म अली के बराबर है, ये लो अंडा वहीं रख दे। खुश हो पुत्र, खुश हो। कहता मौला ये मेरा इल्म नहीं है। फरमाया जिसके खुश होया कर बाबा, खुश। कहा मेरा इल्म नहीं है। जनाब अली ने फरमाया सुन, जहाँ तक तेरा इल्म पहुँच गया था वहाँ तक तो अली का हाथ पहुँच गया। ऐसे इमाम कहाँ से लाए हुए जी? लम्बा ना करें। वस्तईनु, अब उनकी मुश्किलात के लिए सब्र कौन होना चाहिए? रोज़ा नहीं हो सकता, नमाज नहीं हो सकती, नहीं हो सकती। देखिए मैं फिर कह रहा हूँ, नमाज नहीं हो सकती। सब्र भी है, सलात भी है। सब्र और सलात, सब्र माने रोज़ा, सलात माने नमाज।
ٹھیک ہے، دونوں ٹھیک ہے۔ اب علی فرماتے ہیں انا صلاۃ المومنین، مومنین کی نماز ہی میں ہوں۔ لمبی بحث سے مختصر کر سکتا، وقت اتنا نہیں، اس لیے میں نے وقت دیکھا۔ مومنین کی نماز میں ہوں۔ سبحان اللہ۔ جب علی نے فرمایا مومنین کی نماز، انا صلاۃ المومنین، مومنین کی نماز میں ہوں، جب تک اس نماز میں علی نہیں ہے تو صلاۃ کہاں ہے؟ خوش ہویا کرو، اے خدا واسطے، اے ولایت علی اہم ہے، اے مر جانا ہے، گواہی دے لو نمازوں میں تاکہ نمازیں ہو جائیں۔ تو انہوں نہیں چنگا لگتا توری مرضی، ہم اعلان کر دیں گے خدا کے لیے ولایت کے بغیر کیوں دروازے کھول دیے جائیں گے؟ دوڑیں گے لوگ یا نہیں؟ دوڑیں گے یا نہیں؟ یارا تسی ہر ویلے سنیے، ہر وقت سنتے ہیں، ہر مولانا سے سنتے ہیں، دروازے جنت کے کھلے دوڑ رہے ہیں، حکم آ جائے گا واقفوہم، روکو ان کو۔ ہائے ہائے ہائے، خدا جانے ایسے بھاگتے ہوئے جنت کی طرف والوں کو روکنا کتنا مشکل ہوگا۔ اللہ نے کہا روک دو ان کو، خدا جانے فرشتوں نے کیسے روک دیا، واقفوہم، روک دو ان کو۔ ان سے ابھی ایک سوال کرنا ہے، او جنت میں جانے والوں، وہ سوال کس کا ہوگا؟ وہ سوال روٹی پانی دانے کا نہیں ہوگا، ان ولایت علی ابن ابی طالب۔ شکر ہے، شکر ہے حیدری۔ رسول خدا نے مکے میں اعلان نبوت ہو گئی، ٹھیک ہے، مکے کے کافر آ گئے، ٹھیک ہے نا، ٹھیک ہو نا، مکے کے کافر آ گئے، ہائے ہائے ہائے، ہمیں معجزہ نوح دکھا دو، ہائے ہائے، معجزہ نوح دکھا دو، ہے۔ دوسروں نے کہا ہمیں معجزہ ابراہیم علیہ السلام دکھا دو۔ معجزہ نوح کیا تھا؟ طوفان نوح، طوفان نوح، ٹھیک ہو گئے، ٹھیک، طوفان نوح، ہمیں طوفان نوح دکھا دو۔ خدا جانے نوح کا طوفان تو معجزہ تھا، جو نوح والا طوفان دکھا دے وہی معجزہ نما ہے اصل۔ ہو سکتا ہے کہ جناب موسیٰ بھی وہ نہ دکھا سکے جیسا یہ دکھا سکتے ہیں۔ جنہوں نے کہا تو ہمیں معجزہ نوح دکھائے، سرکار نے فرمایا آؤ، ساتھ ہی صفا، جہاں صفا شروع ہوتا ہے، صفا مروہ، صفا ادھر ہے، مروہ ادھر ہے، اسی کے ساتھ ہے کوہ ابو قبیس، کوہ ابو قبیس، جس بار مسجد رسول خدا بھی موجود ہے، وہیں کھڑے ہو کر رسول نے چاند کے 2 ٹکڑے کیے تھے۔ اسی کوہ ابوس پہاڑی پہ چڑھ کے، پہاڑی بہت اونچی پہاڑی ہے، حج تے گئے ہو نا سی؟ نہ لگتا نہیں جی، اگے پہ آگے سانگ پتہ نہیں، میں بلا میں زیادہ رسل پولا میں ٹھیک ہے، بس۔ کوہ ابو قبیس پر جب وہ پہنچ گئے نا، ان کو کہا یہاں چلے جاؤ، دوسروں سے کہا کہ فلانے صحرا میں جو جناب ابراہیم کا معجزہ چاہتے ہیں وہ آگ کا معجزہ تھا، فرمایا تمہیں کوہ ابو قبیس پر چلے جاؤ، جب اوپر جاؤ گے تو اوپر سے بھی پانی آئے گا، نیچے سے بھی پانی آئے گا، پانی پہاڑ سے اوپر ہو جائے گا، پہلے بتا رہے اوپر،
اوپر جہاں تم کھڑے ہوگے تمہارے پانی آنا شروع ہو جائے گا. پانی نے تو آنا ہے، پانی نے بلند ہونا ہے، آنا ہے. جب دیکھو کہ تم ڈوبنے لگے ہو، اتنی پانی قریب آ گیا، کوئی ہے نا جو آ رہا ہے پانی آگے، ذرا یہاں تک آیا تو گئے، منٹ نہیں لگے گا، ایک منٹ آیا، منٹ نہیں، میں کیا کہہ رہا ہوں. جب قریب ہے کہ تم ڈوبنے لگو تو سامنے دیکھنا پانی کی سطح پر میرا بھائی علی کھڑا ہو. ان یمینہ طفل وعن یسارہ طفل، دائیں بھی ایک بچہ ہوگا، بائیں بھی ایک بچہ ہوگا. جناب علی تمہیں نہ آواز دے کے کہیں گے خذوا بیشتی وبہذا الطفلین، میرا ہاتھ پکڑ لو یا میرے بچوں میں سے کسی کا ہاتھ پکڑ لو، آج نجات مل جائے گی. ان دوسروں سے کہا جب تم وہاں جاؤ گے فضا میں دیکھو گے کہ ایک بی بی ہوگی جس نے اپنی پورا وجود یعنی ڈھانک کے اپنی چادر کا ایک کونا نیچے کیا ہوگا. قریب ہے کہ تم آگ سے جلنے لگو، ندا آئے گی. بی بی کا تو تصور قریب ہونے کا نہیں، صرف ان کی چادر سے تمسک کرو. چادر کو ہاتھ لگ جائے گا، اے آگ بجھ جائے گی. چلے گئے، یہ ادھر چلے گئے ادھر. تھوڑی دیر کے بعد دور سے آئے نا، معجزہ تھا جو آئے، آتے ہی دور سے، ابھی رسول اندر بیٹھے مسجد نبوی میں، باہر سے رولا ڈال دیا، نشہد انک رسول اللہ، گواہی دیتے ہیں تو حجت خدا فی الارض. ٹھیک ہے، سرکار نے کہا، انہوں نے اب یہاں سوال کر دیا، رسول خدا بیٹھے ہیں، جناب علی بھی بیٹھے ہیں، تو چنگی نہیں لگی گل. جناب علی بیٹھے ہیں، جناب رسول خدا بیٹھے ہیں، خاص صحابہ بیٹھے ہیں. وہ کہنے لگے مولا کیا ہوا؟ صحیح پانی آ گیا، ہم نے جناب علی کو دیکھا، انہوں نے ہاتھ دراز کیا، دو بچے تھے، انہوں نے کسی نے بچوں کے ہاتھ کو پکڑا، معلوم ہوگا جس میں یار کا بچہ ہے اسی کا باپ ویسا ہے. پانی پتہ نہیں کدھر گیا، جناب ہم آ گئے. دوسروں سے کہا کہ اوپر سے آگ آ رہی تھی، ایک بی بی نے اوڑھنی نیچے کیے ہوئے تھی، ہمارا ہاتھ اوڑھنی کو لگا، آگ بجھ گئی. لوگوں نے کہا رسول سے کر، مولا علی تو سامنے بیٹھے ہیں، وہ بچے کون سے تھے؟ فرمایا اور نہ سنائے صحیح، فرمایا وہ میرے علی کے بیٹے حسنین ہیں، ابھی وہ دنیا میں آئے نہیں. تمہاری مشکل کشائی کر رہے ہیں. خوش ہو گیا علیم علیم بس 10 منٹ رہ گئے شیشہ جی میرے ٹائم میں. میں چاہتا ہوں کہ تھوڑی سی بات، ہاں سارا سانو پتہ ہے سارا روز دا کام ہے، اسی روز دے مزدور ہیں. ہاں سبحان اللہ. وہاں جو گئے تھے انہوں نے کہا مولا آگ بجھ گئی. اب رسول نے فرمایا تمہیں خبر ہے، ادھر تو بتا دیا نا حسنین تھے، ادھر رسول نے فرمایا لوگوں جانتے ہو من ہے یا وہ بی بی کون تھی جنہوں نے تمہاری مشکل کشائی کی ہے؟ آگ بجھ گئی ہے. اس لیے فاطمہ کا نام ہی ہے آگ، جہنم کی آگ سے بچانے والی ہے.